अस्सलाम वालेकुम। NTA न्यूज़ के साथ मैं हूँ इरफान सारी। इलाकाई खबरों का आगाज़ करेंगे वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से, जहाँ गैर मयारी और नाक़िस चीज़ों की बेशुमार फैक्ट्रियाँ लग चुकी हैं। दूसरी तरफ इंतज़ामिया और फूड अथॉरिटी के दावे हैं कि गैर मयारी और नाक़िस अशिया फ़रोख्त नहीं होने देंगे। ये फैक्ट्रियाँ इंतज़ामिया और फूड अथॉरिटी की कारकर्दगी पर सवाल या निशान है। मज़ीद तफसील जान लेते हैं अब्दाल रकीब अब्बासी से। जी अब्दाल, क्या तफसीलात हैं? इस्लामाबाद में मासूम जानों से खुला खेल, गैर मेरी अशिया बनाने वाली फैक्ट्रियां बेलगाम, इंतजामिया और फूड अथॉरिटी के दावे सिर्फ दावे। क्या कोई पूछेगा कि बच्चों की सेहत के दुश्मन कौन हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद है तरलाई के मकाम पर और आज हम आपको बताएंगे कि तरलाई के मकाम पर अवाम की, खास करके बच्चों की जानों के साथ कैसे खेला जा रहा है। यहाँ से आपको लाइव मनाजिर बताएंगे और यकीन माने असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद, DC इस्लामाबाद और खास करके चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद यहाँ पर गंदगी के ढेर, कैमरामैन थोड़ा आगे आए और ये लाइव मनाजिर यहाँ पे बताए कि यहाँ पे क्या हो रहा है। एक तो सबसे पहले कोई NOC मौजूद नहीं है, कोई इनके पास एहतियाती तदबीर नहीं मौजूद। ये लाइव मनाजिर हम आपको बता रहे हैं एक फैक्ट्री से। यकीन माने कि इतनी स्मेल आ रही है कि मैं खुद यहाँ से इतनी स्मेल आ रही है कि यहाँ मैं खुद एक मिनट भी खड़ा नहीं हो सकता। ये लाइव मनाजिर हम आपको यहाँ फैक्ट्री एरिया से बता रहे हैं। अभी अगर बात की जाए तो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद बड़े बड़े दावे करते हैं कि हम फैक्ट्रीज एरिया को सील कर रहे हैं जहाँ गंदगी के ढेर है। तो मैं DC इस्लामाबाद से पूछना चाहता हूँ कि क्या DC इस्लामाबाद आप कहाँ पे हैं और यहाँ पर विजिट करें खुद। और ये देख सकते हैं, आपको लाइव मनाजिर हम फैक्ट्री एरिया से बता रहे हैं। मेरा कैमरामैन अगर बताए तो वह आगे अंडे वाली भी बताएं। इतने गंदगी के ढेर और सेफ्टी का कोई इंतजामात नहीं किए गए। ये लाइव मनाजिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से हम आपको बता रहे हैं। कैमरामैन थोड़ा आगे आ जाए, ये लाइव मनाजिर इसके भी बताएं कि ये क्या हो रहा है। अवाम की जानों के साथ, हमारे बच्चों के साथ खिलवाड़ हो रहा है। और नाज़रीन कराम, इंशाल्लाह डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद से भी बात करते हैं, इस हवाले से मौक़िफ़ जानते हैं। तब तक के लिए अपने मेज़बान अब्दाल रकीब अब्बासी को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज। ओकाड़ा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में सहूलतों का फुकदान। अस्पताल में पर्ची अमला गायब होने से मरीज और उनके अहले खाना रुल गए हैं। शदीद गर्मी में मरीजों के लवाहिकीन अस्पताल में जलीलो ख्वार होने लगे। बताया कि पर्ची न मिलने की वजह से मरीजों का दाखिला नहीं हो रहा। डॉक्टरों के पास गए हैं, उन्होंने कहा पर्ची होगी तो हम दवाई लिख कर देंगे। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में कोई भी सहूलत आवाम को मैसर नहीं है। वज़ीर आला पंजाब नोटिस लें। जिला तौसा की तहसील वहवा में गुज़िश्ता रोज़ आने वाली आंधी के सबब बिजली के कई पोल गिर गए हैं। दर्जनों बस्तियों को बिजली की फराहमी मुअत्तल है। मज़ीद जानते हैं सुहेल शहजाद की इस रिपोर्ट में। जिला तौसा शरीफ की तहसील वहवा में गुज़श्ता रोज आने वाली आंधी ने बिजली के कई पोल गिरा दिए, जिसकी वजह से दर्जनों बस्तियों को 24 घंटों से बिजली की फराहमी मुअत्तल होकर रह गई है। बिजली की बंदिश से शदीद गर्मी में अवाम परेशानी से दो चार हैं। इलाका मकीनों ने अपनी मदद आप के तहत आंधी से गिरने वाले खम्भों की मरम्मत का काम किसी हद तक शुरू कर दिया है। जराये के मुताबिक वहवा और गिरदुनवा में गुज़श्ता रोज आने वाली शदीद आंधी से 3 खम्भे गिरने और ट्रांसमिशन लाइन को पहुँचने वाले नुकसान की वजह से दर्जनों बस्तियों और दीगर इलाकों को बिजली की सप्लाई 24 घंटों से ज्यादा वक्त गुजर जाने के बावजूद बहाल नहीं हो सकी। इलाका मकीनों ने अपनी मदद आप के तहत गिरने वाले खम्भों की मरम्मत का काम शुरू कर दिया है। ताहम मैपको हुकाम की जानिब से बिजली की फराहमी के लिए ताहाल कोई इक़दाम सामने नहीं आए। इलाका मकीनों ने आला हुकाम से बिजली की बिला ताअत्तुल फराहमी के लिए फौरी तौर पर इक़दाम करने का मुतालबा किया है। सुहेल शहजाद, NTA न्यूज़, तौसा शरीफ। DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर की म्यू अस्पताल आमद। DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़ीशान रज़ा ने शादारा में गाड़ी की टक्कर से शदीद ज़ख्मी होने वाले कांस्टेबल आकाशा भट्ट की आयादत की। मज़ीद तफसीलात हसन इफ्तिखार डोगर की इस रिपोर्ट में। DIG इन्वेस्टिगेशन सैयद ज़ीशान रज़ा ने शादरा के इलाका में गाड़ी की टक्कर से शदीद ज़ख्मी होने वाले कांस्टेबल आकाशा भट्ट की अयादत के लिए म्यू अस्पताल का दौरा किया। DIG इन्वेस्टिगेशन ने डॉक्टर्स को बेहतरीन इलाज मुआवजा और सहूलियात फराहम करने की हिदायत की। सैयद ज़ीशान रज़ा ने ज़ख्मी एहलकार के वर्सा से इजहार हमदर्दी और भरपूर तावन की यकीन दहानी भी करवाई। इस मौका पर उनका मजीद कहना था कि पुलिस फोर्स एक फैमिली की मानिंद है, हर तरह की सहूलियात फराहम की जाएंगी। एहलकार को जख्मी करके फरार होने वाले मुलजिम को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अलावा अजी DIG इन्वेस्टिगेशन ने SP सिटी इन्वेस्टिगेशन को फौरी तौर पर मुलजिम को गिरफ्तार करने का टास्क भी दे दिया। कैमरामैन राशिद खोखर के हमरा हसन इफ्तिखार डोगर, NTA न्यूज़ लाहौर। कबीरवाला में थाना हवेली की हुदूद में मुबैना पुलिस मुकाबला। डाकू की फायरिंग से उनका अपना एक साथी जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक जख्मी डाकू की शनाख्त मोहम्मद अमीर सकना माड़ी सहू के नाम से हुई है। जख्मी डाकू पुलिस को 20 से ज़ायद मुकदमात में मतलूब था।
मुलजिम को सिविल अस्पताल कबीरवारा मुंतकिल कर दिया गया है। बाकी डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। गुजरात में सानहा गिलगित के 4 नौजवानों की मैयतें रात गए गुजरात पहुंच गई। मैयतें जब उनके आबाई इलाकों में पहुंची तो कोहराम बरपा हो गया। फजा सोगवार और हर आंख नम थी। अजीज़ व अकारिब दुख के से निठाल और वालिदैन का रो रो कर बुरा हाल था। मुतवफ़ी वासिफ शहजाद और उमर एहसान का नमाज जनाजा अदा कर दिया गया। नमाज जनाजा में अहले इलाका और शहरों की कसीर तादाद ने शिरकत की। 2 नौजवानों का नमाज जनाजा उनके आबाई गाँव मंगवाल गरबी में अदा कर दिया गया है। नमाज जनाजा में शरीक हर शख्स इस नागहानी अमवात पर अश्कबार नजर आया। डेरा गाजी खान में 10 साला बच्चे को अगवा हुए 5 दिन गुजर गए, ताहाल बच्चा बाजियाब न हो सका। थाना सिविल लाइंस की पुलिस अगवाकारों को ट्रेस करने में नाकाम रही है। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद अपने नुमाइंदे अब्दुल रज़ाक खोसर से। जी रज़ाक, क्या तफसीलात है, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, ज़मीं फटी, ना आसमान से अंगारे बरसे और जुल्म की इंतहा और एक दर्द की दास्तान जो आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। एक कम उम्र बच्चा जिसकी एज 9 से 10 साल है, एकेडमी स्कूल जाता है, वहाँ से बच्चे को अगवा कर लिया जाता है। और एक बेबस माँ, लाचार माँ, जिसका शौहर यहाँ नहीं, आउट ऑफ कंट्री है, अकेली औरत किस तरह से मामलात को फेस करे। कभी थाने के चक्कर, कभी कोर्ट कचहरी के चक्कर, बेचारी औरत कहाँ जाए। मज़ीद इस बीबी से जानने की कोशिश करेंगे। बीबी, आप बताएं, कितने दिन हो गए आपके बेटे को अगवा किया गया है? 5वां दिन आज। 5 दिन गुजर गए हैं। जी हाँ। अच्छा, क्या नाम बताया आपने अपने बेटे का? सरफराज। सरफराज। अबू का नाम क्या है उसके? गुलाम असगर। गुलाम असगर। आपने एप्लीकेशन थाने में जमा कराई है? जी हाँ। किस थाने में? सिविल लाइन। अच्छा, आपका आयु कौन है, तफ्तीशी अफसर जो है? गफूर है। अच्छा, तो उसके बाद आपको क्या इंसाफ मिला? बच्चा आपका बाजियाब हुआ है? नहीं। क्यों नहीं कर? क्या कहती है पुलिस? कोई तवज्जो का नहीं। क्या कहते क्या है? कैसे नहीं याद वादन थी वैसी आ वैसी। अच्छा, आप बता रही हैं कि यहाँ आपके साथ पुलिस गई थी। मुल्जिमान किस इलाके में रह रहे हैं? ओ बैतला कौन सा थाना वहाँ लगता है इनको? देहात का इलाका है? शाहजमाल लग दे, झोंक लग दे। अच्छा, झोंक उतरा भी लगता है? जी। अच्छा, मुजफ्फरगढ़। तो मुल्जिमान अभी घरों में बैठे हुए हैं? पता नहीं घर हम कहना कोई कहना है। तो आपको पता है आपका बच्चा कहाँ पर होगा इस टाइम में? आपकी कोई पता नहीं ना राब्ता है, ना डिठे में, ना कशे, ना कोई गाल करवेंदे। बीबी मुतालबा करती हैं जनाब SDPO डेरा गाजी खान राना मोहम्मद इकबाल साहब से, SP इन्वेस्टिगेशन बख्तियार साहब से और DPO डेरा गाजी खान सैयद अली साहब से, RPO साहब से कि खुदारा मैं बेबस एक माँ हूँ, मेरे बच्चे को बाजियाब किया जाए और कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। जी। भारत में अक़लियतों ख़ुसूसन सिखों, मुसलमानों और ईसाइयों के मजहबी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ कोई नई बात नहीं, मगर करतारपुर राहदारी की बंदिश ने एक बार फिर दुनिया की तवज्जो भारत की अक़लियत दुश्मन पॉलिसियों की तरफ मबजूल करा दी है। सीज़ फायर मुआहदे को 16 रोज़ गुजर चुके हैं, लेकिन भारत की जानिब से करतारपुर राहदारी को खुलवाने के हवाले से कोई पेशरफ्त या ऐलान सामने नहीं आया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे हसन शेख से, जो इस वक्त करतारपुर में मौजूद हैं। जी हसन, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर मादा होने के बावजूद भी भारत की जानिब से करतारपुर राहदारी को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, जिसकी वजह से जो भारतीय सिख यात्री हैं वो अपनी मजहबी रस्मात अदा करने से कासिर हैं। तो मैं इस वक्त शकरगढ़ के दरबार करतारपुर साहिब में मौजूद हूँ, जहाँ पर दुनिया भर से जो सिख यात्री हैं वो करतारपुर में पहुँच रहे हैं और अपनी मजहबी रस्मात अदा कर रहे हैं, जबकि जो भारतीय सिख यात्री हैं वो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे। इसकी जो बड़ी वजह है वो ये है कि जो भारत की जानिब से ज़ीरो टर्मिनल गेट है उसे बंद किया गया है, जबकि जो पाकिस्तान वो करतारपुर इंतज़ामिया की जानिब से जो करतारपुर राहदारी का ज़ीरो टर्मिनल गेट है वो खुला रखा है। हमारी करतारपुर इंतज़ामिया से बात हुई तो उनका कहना है कि करतारपुर में तमाम तर जो इंतज़ामात हैं वो मुकम्मल हैं और भारतीय सिख यात्रियों का इस्तकबाल करने के लिए हम तैयार हैं और भारत को चाहिए कि जो सिख यात्री हैं वो उनको इजाज़त दी जाए ताकि वो भी अपनी मजहबी रस्मात अदा कर सकें। जी। मोटरवे पुलिस ने इंसानियत की मिसाल कायम कर दी। कौमी शहरा पर रोशन भीट के करीब 2 गुमशुदा सगे भाइयों को वालिदैन से मिलवा दिया। तर्जुमान मोटरवे पुलिस ने बताया 6 और 8 साल बच्चे घर का रास्ता भूलकर कौमी शहरा पर परेशान हाल मौजूद थे। बच्चे मदरसे से भाग कर आए थे। अनथक कोशिश के बाद बच्चों के बाप से राबता मुमकिन हुआ। कानूनी कार्रवाई के बाद बच्चों को वालिद के हवाले कर दिया गया। वालिदैन ने गुमशुदा बच्चे मिल जाने पर मोटरवे पुलिस को काबिल फ़ख्र इदारा करार दिया।
عید قرباں آتے ہی فیصل آباد میں مویشی چوروں نے عیدی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ چوروں کی جانب سے ضلع کے مختلف علاقوں میں نان اسٹاپ وارداتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ عید قرباں آتے ہی فیصل آباد میں مویشی چوروں نے عیدی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ چوروں کی جانب سے ضلع کے مختلف علاقوں میں نان اسٹاپ وارداتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمد رضوان عاجز سے۔ جی رضوان، کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، بات کی جائے اگر ضلع فیصل آباد کی تو عید قربان کے قریب آتے ہی چوروں کی نان سٹاپ جو کاروائیاں ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں۔ بالخصوص پولیس اسٹیشن صدر جناوالا، صدر تانبلیہ والا اور سائیاں والا کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا، جہاں پر جو پالتو مویشی ہیں جن میں بکرے شامل ہیں ان کو چوری کیا گیا۔ چک نمبر 73 گابے سے نامعلوم چور نعیم احمد کے 2 بکرے، 68 گابے سے بوٹا کی بکری، جبکہ تھانہ صدر تانبلیہ والا کے علاقے سے چور اکبر، جبکہ سائیاں والا کے علاقے 23 جیمبے سے محمد حنیف کے بکرے بھی لے کر غائب ہو گئے۔ محمد اکبر کے بکروں کی مالیت جو ہے وہ 3,50,000، حنیف کے بکروں کی 1.5 لاکھ، جبکہ نعیم احمد کے بکروں کی مالیت جو ہے وہ بھی 1.5 لاکھ بتائی جا رہی ہے، جبکہ بوٹا کی بکری کی مالیت جو ہے وہ تقریباً 1 لاکھ ہے۔ اس حوالے سے جو مین وجہ ہے وہ ناقص ناکہ بندی، گشت کا غیر مؤثر نظام اور چوروں کا آزاد گھومنا وارداتوں کی اصل وجہ بتائی جا رہی ہے۔ جبکہ دوسری جانب جو فیصل آباد پولیس ہے، بالخصوص CCD ڈپارٹمنٹ کے آنے کے بعد جو فیصل آباد پولیس کے مختلف پولیس اسٹیشن ہے وہاں پر نفری کی خاصی کمی جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان کو، اور اس کے علاوہ جو دیگر سہولیات ہیں ان کا نہ ہونا بھی پولیس کی کارکردگی کو کمزور کر رہا ہے۔ عام الناس نے پولیس سے گشت کے نظام کو مؤثر کرنے کے ساتھ ساتھ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے، جبکہ شہریوں نے کہا ہے کہ عید قربان کے قریب آتے ہی اس طرح کے واقعات کا عام ہو جانا پولیس کی کمزور حکمت عملی کو ظاہر کرتا ہے۔ جی شکریہ رضوان عاجز تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ قیامت خود بتائے گی، قیامت کیوں ضروری تھی؟ ڈسکا میں معمولی تکرار پر ناخلف بیٹے نے قینچی مار کر بوڑھے باپ کو قتل کر دیا۔ سٹی پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ مزید جانتے ہیں ڈسکا سے اپنے نمائندے شاہد ریاض کی اس رپورٹ میں۔ نہ زمین پھٹی نہ آسمان گرا جب جوان بیٹے نے اپنے بوڑھے باپ پر کینچی چلا دی۔ پتہ چلنے پر پورے شہر کی فضا سوگوار۔ ڈسکا تھانہ سٹی کے محلہ حاجی پورہ کے ارشد محمود کی اپنے حقیقی بیٹے سمران کے ساتھ گھر میں ہی تو تکرار ہو گئی جو بڑھتے بڑھتے ہاتھا پائی تک پہنچ گئی۔ اسی دوران سمران نے تیش میں آ کر زمین پر پڑی کینچی اٹھائی اور اپنے والد کے سینہ میں دے ماری، جس سے اس کا والد ارشد محمود زمین پر گر گیا۔ اسے طبی امداد کے لیے سول اسپتال لے جایا جا رہا تھا کہ وہ راستے میں ہی جاں بحق ہو گیا۔ سٹی پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ٹیم کیمرہ شاہد ریاض، NTN نیوز، ڈسکا۔ عوامی پریس کلب کے سالانہ انتخابات کا مرحلہ مکمل، حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی جس میں مسلم لیگ نون کے MPA چودھری سلطان حیدر علی خان نے منتخب عہدیداران اور ممبران سے حلف لیا۔ مزید جانتے ہیں چکوال سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر آصف علی نائک کی اس رپورٹ میں۔ عوامی پریس کلب چکوال کی تقریب حلف برداری انتہائی شایان شان انداز میں مقامی ہوٹل میں منعقد ہوئی۔ اس پروقار تقریب کے مہمان خصوصی ممبر پنجاب اسمبلی اور پارلیمانی سیکرٹری برائے انسپیکشن ٹیم چیف منسٹر پنجاب چودھری سلطان حیدر علی خان تھے، جنہوں نے منتخب عہدیداران اور ممبران عوامی پریس کلب چکوال سے حلف لیا اور اپنے خطاب میں صحافتی برادری کی خدمات کو سراہا۔ پریزیڈنٹ افرسیاب کہوٹ صاحب کو، چیئرمین ممتاز صاحب کو، جنرل سیکرٹری آصف صاحب کو اور دیگر جتنے عہدیداران آپ لوگ جنہوں نے آج یہ حلف اٹھایا اپنی ذمہ داری کا، آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا پازیٹیو رول، کیونکہ جرنلزم اور پہلے بھی ہمیشہ سے ایک افادیت اور امپورٹنس جو اس کی ہے، میں نے بھی گریجویشن میں میرا ایک سبجیکٹ تھا جرنلزم، یہ شاید لوگوں کو نہیں پتہ، اور ہمیشہ سے جو خبر کی ترسیل اور اس کی مستند ہونا اور عوام الناس تک حقیقت کا پہنچنا، رائے عامہ کی ہموار کرنا، یہ بڑا اہم کردار ہمیشہ جرنلسٹ کا رہا ہے۔ تقریب سے خطاب کرنے والوں میں ڈاکٹر زید عباس چودھری، چودھری افراسیاب کہوٹ، آصف علی نائک، ملک خان بیگ، راجہ افتخار احمد، مدثر حسن، مغل ایڈوکیٹ، نیر عباس اوان ایڈوکیٹ اور سینئر آفیسر پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اسلام آباد قدیر حسین سرال تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ آصف علی نائک، ڈسٹرکٹ رپورٹر NTN نیوز چکوال۔ تحصیل انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث عارف والا کے علاقے رحمت کالونی میں سیوریج سسٹم ناکارہ، ابلتے ہوئے گٹروں سے نکلتا گندا پانی سیلاب کا منظر پیش کر رہا ہے۔ طلباء اور نمازیوں کو گزرنے میں دشواری کا سامنا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں وہاں پر موجود نمائندہ NTN نیوز حاجی عمیر حسن۔
جی بالکل، ایک طرف تو جو ہے صاف ستھرا پنجاب کی مہم جاری ہے، دوسری جانب جو گٹروں کا پانی جو ہے وہ لوگوں کے گھروں میں داخل ہو رہا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں رحمت کالونی میں، جہاں پر تقریباً 1-1.5 فٹ جو ہے وہ پانی گلیوں میں پھر رہا ہے۔ اس میں جو بچے ہیں وہ بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جو ہے وہ پانی جا چکا ہے، اور جو یہاں سے نمازی گزرنے والے ہیں ان کے جو کپڑے ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں کے اہل محلہ موجود ہے، مزید ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں ان کا اس حوالہ سے کیا کہنا ہے۔ سر نہ اتنے مسجد کو جان کوئی نماز پڑھنے واسطے کسے پاسے نہیں لنਘ ہو رہا، اننا پانی آ پین والے پانی دے وچ بھی مکس ہو رہا گندا پانی، بچے مچھر سے بیمار ہو رہا ہے، اتنا مچھر آ گیا ابھی سوچ نہیں سکتے، رات کو انج تریا پھردا ہوندا جویں بارش پی رہی ہوندی ہے۔ جی جیسا کہ آپ نے یہاں کے اہل محلہ کی گفتگو سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ 3 سے 4 ماہ ہو گئے یہ پانی کھڑا ہے، اور جو پانی ہے اس میں جو ہمارے پینے والا پانی ہے وہ مکس ہو رہا ہے، اور ہمارے جو بچے ہیں وہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنر آری والا، ڈپٹی کمشنر پاک پتن اس کا فل فور نوٹس لے اور اس پانی کو جلد سے جلد نکالا جائے، تاکہ جو ہمارے جو بچے ہیں وہ بیماریوں میں مختلف بیماریوں میں مبتلا ہے وہ ان سے بچ سکے۔ جی ٹریفک پولیس کے ناروا سلوک اور بے جا چالان ناجائز مقدمات کے خلاف ہفتے میں دوسری بار شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری ہے۔ اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں محمد ابو بکر مغل اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، بات کریں ٹریفک پولیس حافظ آباد کی تو ٹریفک پولیس حافظ آباد کے نارویے سلوک اور اس ناجائز چلان کے خلاف مدنی بازار موبائل ایسوسی ایشن پچھلے ایک ہفتے میں دوسری بار شٹر ڈاؤن ہڑتال کر چکی ہے، اور آج پریس کلب کے باہر احتجاج کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں مدنی بازار کے جو صدر رفیق مغل سے، جانتے ہیں کہ اس حوالے سے وہ ڈی پی او حافظ آباد اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے کیا مطالبہ کرتے ہیں۔ جی ہماری حکام بالا سے درخواست ہے، اپیل ہے کہ جی ہمارے بازار کو، مدنی بازار کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ناجائز چلان، بد اخلاقی، بدتمیزی تاجروں کے ساتھ کی جاتی ہے، اور تاجروں پر ناجائز مقدمات درج کیے جاتے ہیں۔ 3-4 میرے بازار میں ناکے لگائے ہوئے ہیں ٹریفک پولیس نے۔ کیا ہم دہشت گرد ہیں؟ ہم تاجر ہیں، اور تاجر کسی ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے معیشت کی۔ ہماری درخواست ہے حکام بالا سے کہ ہمارے خلاف جو جھوٹے مقدمے ہیں ان کو ختم کیا جائے اور ہم پر رحم کیا جائے۔ جی آپ نے جانا ملک ہمائیوں کا بھی کہنا تھا کہ جو تاجروں پر جھوٹے مقدمات درج کیے گئے ہیں فی الفور ختم کیا جائے، اور ہمارا معاشی قتل جو آپ کر رہے ہیں اسے فی الفور ختم کیا جائے، ناجائز چلان ختم کیے جائیں، اور ٹریفک پولیس کو جو ان کا رویہ ان کا ٹھیک کروایا جائے۔ جی سی ای او ایجوکیشن ٹوبہ راہیلہ جمیل نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر محمد جاوید نقاش کے ہمراہ پیر محل کے اسکول اور کوہل کلاں کا دورہ کیا ہے۔ مخیر حضرات کی جانب سے لگائے گئے واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کرتے ہوئے اسکول میں شجر کاری مہم کے تحت پودے بھی لگائے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں پیر محل سے نیر شرازی۔ سی او ایجوکیشن آفیسر ٹوبہ ٹیک سنگھ راہیلہ جمیل نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر محمد جاوید نقاش کے ہمراہ تحصیل پیر محل کے اسکول موضع کول خرد اور کول کلاں کا دورہ کیا۔ اس موقع پر دیگر ایجوکیشن آفیسر محمد جاوید گرایا، محمد اعظم ضیاء، ملک طارق محمود، جمیل مسیح اور طاہر محمود سمیت اہل علاقہ کی کثیر تعداد موجود تھی۔ سی او ایجوکیشن آفیسر نے واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کیا، جبکہ شجر کاری مہم کے سلسلہ میں دونوں اسکول کے لان میں پودے بھی لگائے، کلاسز کا وزٹ کیا، بچوں کی تعلیمی قابلیت اور ذہانت جانچنے کے لیے بچوں سے سوال و جواب کا سلسلہ بھی کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ 4 سال سے 16 سال تک کے ہر بچے کا اسکول میں داخلہ ہونا ضروری ہے۔ سی او ایجوکیشن نے اسکول میں ڈسپلن، صفائی ستھرائی اور اسکول خوبصورتی پر ہیڈ ماسٹر عبدالباسط محسن اور مزمل عباس سمیت دیگر سٹاف کی معیار تعلیم کی کاوشوں کے لیے محنت کو سراہا۔ کیمرہ مین سید عاشر کے ہمراہ نیر شرازی، پیر محل۔ علی پور میں ایڈیشنل چیف سیکریٹری فواد ہاشم ربانی نے میونسپل کمیٹی اور تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کا دورہ کیا اور پولیو مہم کا باقاعدہ افتتاح کر دیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ 77 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کا ٹارگیٹ بھی رکھا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید دیکھتے ہیں نمائندہ حماد رضا کی رپورٹ۔ علی پور میں ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب فواد ہاشم ربانی، اسپیشل سیکریٹری فارسٹ رضوان قدیر اور ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ قرۃ العین نے میونسپل کمیٹی اور تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کا دورہ کیا۔ فواد ہاشم ربانی کو علی پور کی صفائی اور مختلف مسائل کے حل پر بریفنگ دی گئی۔ بعد ازاں ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کا دورہ کیا، جس میں ڈائلسس سینٹر، او پی ڈی سمیت مختلف وارڈ کا معائنہ کیا گیا۔ فواد ہاشم ربانی نے پولیو مہم کا افتتاح کرتے ہوئے بچوں کو پولیو کے قطرے بھی پلائے۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری کا مزید کہنا تھا، پولیو ایک لا علاج مرض ہے جس کا خاتمہ پاکستان سے بے حد ضروری ہے۔ اس موقع پر سی او ہیلتھ
अलीपुर डॉक्टर फयाज खान गुपांग, मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर गुलाम पंचतन, असिस्टेंट कमिश्नर अलीपुर फैज़ फरीद भी मौजूद थे। शहरी की जानिब से डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ को अलीपुर में थैलेसीमिया के हवाले से इकदाम न होने पर शिकवा किया गया, जिस पर डीसी मुजफ्फरगढ़ कुर्रतुल ऐन ने सीओ महकमा सेहत डॉक्टर फयाज खान गुपांग को हर किस्म की सहूलियत फराहम करने का हुक्म भी जारी किया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की जानिब से मजीद बताया गया, जनूबी पंजाब भर में 77,11,535 बच्चों को वैक्सीन पिलाई जाएगी, जबकि जनूबी पंजाब में 31,370 टीमों में 28,837 मोबाइल, 1524 फिक्स्ड और 1,010 ट्रांजिट टीमें शामिल हैं, जबकि ज़िला मुजफ्फरगढ़ में 8,48,458 बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाने का टारगेट दिया गया है। कैमरा टीम के साथ हम्माद रज़ा, NTN न्यूज़। इलाकाई खबरों से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें NTN न्यूज़।